अगर खुदा आपको दिलेरी बख्शे अपने हाथों को आसमान तक उठा सकते हैं। आए कुछ लम्हा कलाम को मांगे। किसी शय का जब अपनी जिंदगी के लिए रूप में आया तेरा कलाम ज़माने है खुदा जो बात आपके दिल में है उसको उसके सामने रखें। जो मुश्किल परेशानी है हम नहीं जानते लेकिन खुदा जानता है। उस मुश्किल को परेशानी को उन सारे मामलात को आंसू उसकी हजूरी में रखें। ऐसे कहेंगे खुदावंद मैं आज अपना आप मुझे देता हूँ, मैं मुकम्मल तौर पर सरेंडर करता हूँ। खुदावंद मैं तेरे हज़ूर आ जाता हूँ। खुदावंद तो आज मुझसे हम कलाम हो, वो अजीब मशीर है, आज वो आपकी जिंदगी बदलना चाहता है। उसे कहेंगे खुदावंद तो आज मुझे ऐसा दिल अता कर जो तेरे कलाम को कबूल करने वाला है। मैं मुकम्मल तौर पर अपने आप को ले ले। उसे कहेंगे खुदावंद मैं हाजिर हूँ। आता हूँ तेरे हुज़ूर, देखता तेरा जलाल। उसके जलाल को देखें जब उसकी हजूरी में मौजूद है तो सिर्फ एक नाम है, वो नाम जो हवाओं फिजाओं तूफानों को थमा देता है।
बंद करते हुए यीशु पाक है, तू अरे वो खूबसूरत खुदा है। सजदों पे सजदे करूं, सजदा सिर्फ उसी को हुआ है। तेरी हजूरी में झुकता रहूं, तेरी हजूरी में झुकता रहूं, सजदों पे सजदे करूं, सजदों पे सजदे करूं। आता हूँ तेरे हुजूर, देखता तेरा जलाल, साए में तेरे कदूम, बस आता है ये ख्याल। सब तशरीफ रखेंगे। खुदावन तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, तू जो अजीम उस्ताद है। खुदावन तेरे चरणों में आते हैं, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं तेरी खूबसूरत हजूरी के लिए, तेरे मस्सा के लिए। हमने खुदा तेरे साथ खूब बातें की, खूब है खुदा अपने दिल का हाल खुदावन तुझे बताया, सारी बातें, सारी परेशानियां, वो सारे हालात जिनका हम मुकाबला कर रहे हैं खुदावन, उन सारी चीजों को हमने तेरे सामने रखा है। हम ईमान रखते हैं कि खुदा अब कलाम के वसीला से तू हमसे बोलेगा, ऐ खुदा जवाब देगा, बताएगा कि हम किस तौर पे खुदावन उन चीजों से, उन मुश्किलात से आजाद हो सके। खुदावन तेरा कलाम जो दिलेरी बख्शता है, खुदा तेरे कलाम के लिए, तेरे खादम बंदा के लिए मैं तेरी बरकत को चाहता हूँ। अब जब ऐ खुदा तेरा बंदा तेरे कलाम को ऐ खुदा प्रीच करता है यीशु के नाम से, खुदा तेरे बंदा के लिए खुदा तेरी आसमानी बरकत चाहते हैं, ताकि कलाम के वसीला से खुदा बैठी जिंदगियों में खुदा ऐ खुदा तेरा कलाम कसरत से काम करे और खुदावंद 100 गुना फल लाने वाले बने और तेरे नाम की शुक्रगुजारी करे। हम तेरी तारीफ करते हैं, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। सारे वक्त में खुदा तूने संभाला। अब ऐ खुदा जब ऐ खुदा तू कलाम के वसीला से बोलने को है, बाकी सारे वक्त में हिस्सा में खुदा हमारे साथ रहना, अपने बंदा का मुंह हो के बोलना, बरकत देना, यीशु मसीह नासरी के नाम से आमीन। सर उठाएंगे, हालेलुया हालेलुया। सब खुश है, सब खुश है। आवाजें बंद, आवाजें बुलंद करेंगे। सब खुश है, कलाम सुनने के लिए सब तैयार हैं? आए कलाम को ऑनर करेंगे, जोरदार तारीफ जाएंगे और खुदा के नाम को इनवाइट करेंगे। हालेलुया हालेलुया, बोले यीशु मसीह की आमीन। मसीही कलीसिया जिंदा कलीसिया इसलिए है क्योंकि खुदा हमारे साथ है। आज का मजमून जिसे हम बाइबल मुकद्दस में से सीखना चाहते हैं वो यही है, इमैनुएल। एक छोटा सा लफ्ज, क्या? इमैनुएल। इमैनुएल के माने हैं खुदा हमारे साथ है। इंसान का रवैया, इंसान उसके साथ कोई आला मर्तबे का शख्स हो, कोई सियासतदान हो या कोई ऐसा शख्स जो किसी आला गवर्नर सीट पे हो, उसके साथ हो, उसका रवैया फर्क होता है, उसका दूसरों से सलूक फर्क होता है, वो खुद पे पुर इत्माद होता है। वो इंसान को बाज़-औक़ात इंसान नहीं समझता, क्यों? उसके साथ एक ताकतवर शख्स होता है। लेकिन दुनिया में जितना भी कोई ताकतवर हो,
بالآخر وہ مر جائے گا، بالآخر اس کی طاقت کا زوال ہے، اس کے غرور کا زوال ہے، اس کے پیسے کو شکست ہے۔ لیکن جس کی آپ اور میں بات کرتے ہیں اس کے بارے میں لکھے ہے، دیکھو میں مر گیا تھا اب زندہ ہوں اور عبدالباد وہ کہتا ہے کہ دنیا کا کل اختیار میرے پاس ہے۔ پوری دنیا میں سینٹس ہوتی ہیں، قاعدے قانون ہوتے ہیں، اور ہر شخص کے پاس ہر طرح کی طاقت نہیں ہوتی۔ کسی کے پاس کسی منسٹری کی طاقت ہوتی ہے، کسی کے پاس کسی منسٹری کی، لیکن یہ واحد ہستی ہے اس جہان کی جو کہتا ہے دنیا کا کل اختیار میرے پاس ہے۔ یعنی اس کے پاس کولیکٹیو طاقت نہیں ہے کہ کچھ ہے اور کچھ نہیں، اس کے علاوہ آپ کو کسی اور کے پاس جانے کی کوئی ضرورت نہیں پڑے گی۔ یہ کہتا ہے دنیا کا کل اختیار میرے پاس ہے۔ یہی وہ وعدہ ہے جو یسایہ کی کتاب میں خدا کے کلام میں موجود ہے۔ 7:14 کے اندر ایک کواری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی اور اس کا نام ایمینویل۔ ایمینویل کا مطلب خدا ہمارے ساتھ ہے۔ اب ایک طرف انسان جو تکبر کرتا ہے، بچوں کے ساتھ اس کا باپ ہو تو وہ پر اعتماد ہوتے ہیں، لیکن یہاں پوری دنیا کا پالن ہارا آپ کے ساتھ ہے، آپ کتنے پر اعتماد ہیں؟ اس نے کہا کہ ماں اپنے بچے کو چھوڑ دے تو چھوڑ دے، لیکن میں تجھے ہر دن کس انسان کا سب سے قریبی جو رشتہ ہوتا ہے، جو اگر آپ کہیں سن لیں کوئی ماں بچے کو چھوڑ گئی ہے تو آپ کا ذہن تسلیم پیو دا کونا تے پھر بھی بندہ کدھرے نہ کدھرے مان لیتا ہے، لیکن ماں کے متعلق ایسی بات ہے کہ ذہن تسلیم نہیں کرتا۔ تو بائبل میں مثال اس کی، اگر ماں بھی اپنے بچے کو چھوڑ دے تو لیکن میں اسے ہرگز۔ یہ عبرانی لفظ ایمینویل، ایمینو کا مطلب ہوتا ہے، ایم کا مطلب ہوتا ہے ساتھ، قربت میں ساتھ۔ ایمینو کا مطلب ہے ہمارے ساتھ۔ ایل خدا، ایمینویل خدا ہمارے ساتھ۔ اب یہ جو ساتھ ہے یہ کہاں سے شروع ہوا؟ بنائے عالم سے پہلے بھی وہ تھا، بنائے عالم کے بعد آدم کے ساتھ ٹھنڈے وقتوں میں تھا۔ دنیا میں خداؤں کا تصور بہت ہے، آپ جائیں مندروں میں آپ کو بڑے بڑے وشال قد کے خوبصورت ترین سونے کے چاندی کے دیوتا ملیں گے، بہترین کان، بہترین آنکھیں، بہترین ناک، بہترین منہ، لیکن تو بھی وہ نہ بات کرتے ہیں نہ ہی وہ سنتے ہیں۔ جس خدا کے تصور کی ہم بات کرتے ہیں، لکھا ہے وہ آدم کے ساتھ ٹھنڈے وقتوں میں ملنے آتا تھا۔ اب آدم کو بنانے کے بعد خدا کا جو پہلا ساتھ ہمیں ملتا ہے، اس کا ہونا ملتا ہے، وہ کس کے ساتھ ہے؟ آدم کے ساتھ۔ اس کے باوجود آدم اور حوا گناہ میں گرتے ہیں، تو بھی خدا ان سے وعدہ کرتا ہے اپنی ساتھ ہونے کا، اور ایک وعدے کے مطابق عورت کی نسل سے ایک شخص کی خوشخبری دیتا ہے۔ اور یہی خدا ہے، ایمینویل ہے، جو تھیوفینی کے اندر، جو اپنی تجلی کے اندر عہد عتیق میں طرح بطرح حصہ بہ حصہ لوگوں کے ساتھ مخاطب ہوتا ہے۔ بائبل میں آپ پڑھیں، آپ کو واشگاف الفاظ میں ملے گا، خدا کہتا ہے میں تیرے ساتھ ہوں، خوف نہ کر، بے دل نہ ہو، میں تیرے، یہاں تک لکھا ہے تو جو کرنا چاہتا ہے کر، کیونکہ میں تیرے ساتھ ہوں۔ ابراہیم کے ساتھ خدا تھا، اسحاق کے ساتھ خدا تھا، یعقوب کے ساتھ خدا تھا، موسیٰ کے ساتھ بھی خدا تھا۔ موسیٰ کو جب کہا گیا کہ تو میرے لوگوں کے لیے جا کے ان کا ایمبیسڈر بن،
تو جا کے بات کر. تو موسیٰ کہتا ہے کہ میں انہیں کیا کہوں گا کہ مجھے کس نے بھیجا ہے, میں کون ہوں, میری لیاقت کیا ہے. تو خدا نے تب بھی اسے اس کی لیاقت نہ بتائی کہ تو کون ہے, جبکہ موسیٰ ایک شہزادی کے ہاتھوں پلا بڑا تھا, ایک محل میں پڑا بڑا تھا, جسے بات کرنی آتی تھی, ہنرمند تھا, تجربے کار تھا. یہ وہ تھا جو پڑھا لکھا تھا, اس دور کی بہترین تعلیم حاصل کر کے بیٹھا تھا. کہتا ہے میں تو ٹھیک سے بول بھی نہیں سکتا. خدا اس سے اپنا تعارف کراتا ہے, اپنا ساتھ ہونا ہوتا ہے کہ جا کے تو ان سے کہنا تجھے میں ہوں سو ہوں نے تجھے بھیجا ہے. یہ میں ہوں سو ہوں وہ ہے جو ابراہیم, اسحاق اور یعقوب کا خدا. خدا آپ کے پر اعتماد ہونے کے لیے آپ کی خاصیت نہیں بتاتا, آپ کون. اگر انسان تصور کرے کہ انسان بہت ہی کوئی چلاک, ہوشیار, سمجھدار, پڑھا لکھا, طاقتور ہے, تو اسے یہ بھروسہ کرنا چھوڑ دینا چاہیے. آپ اپنے ارد گرد دیکھیں, آپ سے بہتر لوگ آپ کو ملیں گے, آپ سے طاقتور لوگ آپ سے ملیں گے, لیکن آپ سرخ رو ہیں. اس کی وجہ آپ نہیں, آپ پر خدا کا فضل ہے. تو جہاں جہاں آپ کے ذہن کے اندر, حواس کے اندر یہ بات ہو کہ آپ بہت ہی کوئی بہترین انسان ہیں, طاقتور ہے, سمجھدار ہے, ہوشیار ہے, تو یہ اپنے ذہن سے نکالنا. آپ جو کچھ ہے وہ اس لیے کہ خدا کا فضل آپ پر ہے. اگر خدا کا فضل آپ پر نہ ہو تو ہم نے بہترین طاقتور لوگ, بادشاہ لوگ روڑ کے آتے ہوئے دیکھے ہیں. اور ایک طرف یوسف ہے جس کے ساتھ کون تھا, لکھا ہے خدا تھا اور تخت پہ بیٹھتا ہوا سبھی ہے. اس کے باوجود گھر خلاف, خاندان خلاف, یہاں تک کہ بھائیوں نے اسے بیچ دیا, تو بھی خدا نے اسے سر بلند کیا اور اسے کیا بنایا, بادشاہ بنایا. تو آپ کی لیاقت کچھ بھی ہو, اگر خدا آپ کے ساتھ نہیں تو آپ کچھ نہیں. لکھا ہے نا, ہم اس سے جدا ہو کے کچھ نہیں کر سکتے. عہد عتیق میں خدا طرح بطرح آپ کو نظر آتا ہے اپنے لوگوں کے ساتھ. وہ شکینہ حضوری کے ذریعے سے نظر آتا ہے, وہ بادل کے طور پہ آپ کو نظر آتا ہے, وہ چٹان کے طور پہ آپ کو نظر آتا ہے, وہ اس نام, اور عبرانی میں لفظ ہے پنے. پنے کا مطلب ہوتا ہے چہرہ. خدا کہتا ہے میں اپنے چہرے کو, اور چہرے سے مراد ہوتی ہے اپنی ذات اور شخصیت کو, تمہارے ساتھ بھیجوں. خدا ہیکل کے اندر اپنی حضوری کے تحت آپ کے ساتھ رہا. جب موسیٰ مصر کی غلامی سے لے کر آیا تو وہ چٹان بنا, وہ بادل بنا. تو خدا طرح بطرح, جس طرح عبرانیوں میں لکھا ہے, حصہ بہ حصہ کلام آپ کے ساتھ کرتا ہے. لیکن یسایہ کی کتاب میں جیسے ہی آتے ہیں تو یسایہ کی کتاب کے اندر خدا نے آپ سے وعدہ کیا, اور وہ وعدہ کیا تھا کہ دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی, اور تو اس کا نام ایمینوئل رکھے. انسان کے اندر خواہش رہتی ہے وہ کسے دیکھے, خدا کو دیکھے, اپنے مالک, اپنے خالق, اپنے آقا کو دیکھے. جس نے اسے بنایا ہے وہ دیکھنا چاہتا ہے, جس نے اس پہ رحم کیا ہے وہ اسے دیکھنا چاہتا ہے. خدا کسی نہ کسی طرح سے عہد عتیق میں ساتھ رہا, حضوری سے مسکن لگایا. دیکھیں میں تمہارے ارد گرد خیمہ زن ہوں, میں تمہارے درمیان بسوں گا, میں رہوں گا. خدا ممبر کے بلوتوں میں آتا ہے, ابراہیم سے ملاقات کرتا ہے. لیکن یہ ساری ملاقاتیں, ساتھ ہونا, لکھا ہے اس نے اپنے لوگوں کی مصیبت دیکھی اور وہ اترا. خدا اپنے لوگوں کی مصیبت دیکھ کے زمین پہ اترا, یہ اس کا ساتھ ہونا ہے. دنیا میں لوگ کہتے ہیں کہ خدا اپنے علم کے مطابق دنیا میں حاضر و ناظر ہے. ایسے خداؤں کا تصور وہ کہتے ہیں علم کے مطابق خدا حاضر و ناظر ہے, ویسے ہر جگہ نہیں ہے. لیکن جس بائبل کو خدا کی آپ اور میں بات کرتے ہیں وہ علم کے
کے مطابق نہیں، وہ بالمشابہ آپ کے ساتھ رہتا ہے، وہ پورا کا پورا آپ کے ساتھ رہتا ہے۔ اور وہی خدا، جب آپ بائبل مقدس یوحنا کی معرفت لکھی گئی انجیل اس کا پہلا باب پڑھتے ہیں، آیت نمبر 14، تو اس وعدے کی تکمیل آپ کو ملتی ہے، اور وہ کچھ یوں ہے، اور کلام مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا، ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے لوتے کا ہو۔ آپ نے عہد عتیق میں دیکھا خدا کس طرح اپنے لوگوں کے ساتھ بات کرتے ہیں، نظر آتے ہیں، تجلی، ظہور، مسکن، خیمہ زن۔ خدا نے اپنی موجودگی کو ظاہر کرنے کے لیے مصری دیوتاؤں کو ہلاک کر دیا۔ خدا اپنے لوگوں سے اس قدر پیار کرتا تھا، میں کبھی کبھار سوچتا ہوں کہ کس طرح کی قربت خدا کی اور موسیٰ کی ہوگی۔ لیکن ہارون اور مریم نے بدگوئی کی، کس کے متعلق؟ موسیٰ کے متعلق۔ خدا ان کو اپنے حضور میں لے آیا، خدا ان سے مخاطب ہوتا ہے، کہتا ہے کہ تمہیں خوف نہیں آیا، تمہیں ڈر نہیں لگا کہ تم نے میرے بندہ موسیٰ کے متعلق کیا کی ہے؟ بدگوئی کی ہے۔ جب آپ خدا کے لوگ ہوتے ہیں، خدا کا ساتھ آپ کے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ اگر کوئی آپ کے خلاف بدگوئی بھی کرتا ہے، آپ پہلے بولیں، اس سے پہلے وہ خدا اس کی عدالت لگا لیتا ہے۔ خدا کہتا ہے کہ تم خاموش رہو گے، میں تمہاری جنگ لڑوں گا۔ ہم کہتے ہیں کہ خدا اس شہر میں قداور لوگ ہیں، جابر بڑے بڑے لوگ ہیں، وہ ہمیں شکست دے دیں گے، لیکن یہ کہتا ہے کہ میں تیرے ساتھ ہوں۔ جب یہ آپ کو زور بخشتا ہے، جاتی جولیت ہو، تو آپ ایک کنکر سے بندہ مار دیتے ہیں۔ یہ خدا کا ساتھ ہونا ہے۔ اور جب آپ کے پاس بڑے وسائل ہوں اور خدا آپ کے ساتھ نہ ہو تو آپ کی ٹائٹینک بھی ڈوب جاتی ہے۔ لیکن جب خدا ساتھ ہو تو ایک ایسی کشتی جو اتنی ڈیزائن اور اتنی جدت پسند نہ ہو، جدید نہ ہو، وہ بھی ڈوبتی نہیں ہے۔ جب خدا آپ کے ساتھ ہے تو آپ کی کشتی سرخ رو رہتی ہے، اور آپ کبھی بھی کسی بھی بڑے طوفان میں بھی غوطہ زن نہیں ہوتے۔ انسان سے جو وعدہ کیا گیا اس کی تکمیل مسیح کی شکل میں پوری ہوتی ہے۔ وہاں لکھا ہے کہ کواری حاملہ ہوگی، بیٹا جنے گی، اور اس کا نام ایمینول رکھنا، جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے۔ بائبل میں بار بار یہ پیش گوئیاں آئی ہیں کہ میں تمہارے درمیان رہوں گا، خیمہ زن ہوں گا، میں تمہارے درمیان اپنا ڈیرا ڈالوں گا، میں رہوں گا۔ اور کہیں نہ کہیں تجلی اور ظہور کی صورت میں عہد عتیق میں ایسا ہوتا رہا، لیکن اس بات کا کامل مکاشفہ یسوع مسیح کے ذریعے ہم تک پہنچا۔ اور لکھا ہے کلام مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے معمور ہو کے ہمارے درمیان رہا، خیمہ زن ہوا، ڈیرا ڈالا۔ یہ وہی خدا ہے جو عہد عتیق میں کسی نہ کسی طرح سے اپنے لوگوں سے کیا کرتا تھا؟ کمیونیکیٹ کرتا تھا، بات کرتا تھا۔ لیکن اخیر زمانے میں اسی خدا نے انسانی ذات اختیار کی اور ہمارے درمیان رہنا شروع کی۔ ایک پنجابی کی شاعری ہے، اس میں شاعر کہتا ہے، اے اللہ میاں تھلے آ، اپنی دنیا لندا جا۔ اور وہ بتاتا ہے کہ جس خدا کا تصور دنیا میں ہے، اس دنیا کے اندر اس خدا کو اس دنیا کا کوئی علم، اس لیے کہتا ہے اے اللہ میاں تھلے آ۔ لیکن جس خدا کا تصور آپ میں کرتے ہیں، اس نے اس انسانی تجربے کو بھی آپ کے اور میرے لیے حاصل کیا۔
गो कि वो जानता था तो भी वो इंसान बना। अब दुनिया के जितने भी मज़ाहिब हैं सारे के सारे इस तजर्बे से आ रही हैं कि खुदा इंसान बने। उसका दरमियानी होना, आपका और मेरा दरमियानी होने के लिए जरूरी है कि वो खुदा भी हो। और अब दूसरे मज़ाहिब के अंदर ये तसव्वुर तो है कि वो खुदा है, ये तसव्वुर नहीं है कि वो खुदा और इंसान है, ये तसव्वुर नहीं है कि खुदा इंसान भी बन सकता है। लेकिन बाइबल का खुदा आपकी और मेरी खातिर, हमारे साथ रहने की खातिर इंसान बना और लिखा है हमारे दरमियान रहा। और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसे बाप के, अगर कोई माँ बाप बहुत अमीर हो, बाप बहुत अमीर हो और उसकी एक ही एक औलाद हो, तो उसकी टोर जो होती है ना, तो वो उसकी दौलत, उसकी हशमत, कुदरत, जलाल, पैसा, सब का सब उस एक इकलौते में क्या होता है, नजर आता है। यहां भी जो इकलौता है इसे कहा गया मोनोगिनेस, अपनी किस्म का एक यकता, जिसके बारे में कहा जाता है कि उसका कोई नहीं। जब इसे दुनिया देखती है तो कहती है हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसे बाप के लौते का जलाल। यानी इस जैसा जलाल किसी और का, ये वो है जो फसल और सिंचाई से मामूरों के हमारे दरमियान रहा। नबी पैगंबर ढेर आए, हमारे साथ रहे, हमसे कलाम किया, लेकिन किसी की बाबत ये बात नहीं थी कि हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसे बाप के लोते का जलाल। और इसी की मामूरी से हमने पाया है, लिखा है, यानी फजल पर फजल, सब पर फजल हुआ। लेकिन जो मसीह यीशु के वसीला से ईमान में आते हैं उन पे फजल पर फजल होता है। पौलुस रसूल भी कहता है खुश रहो, फिर कहता हूं खुशी भी दुगनी, फजल भी दुगना, इसलिए कि मसीह खुदावंद आपके और मेरी खातिर इंसान बन के और हमारे दरमियान रहा। आए एक और हवाला देखें, फिलिपियों के नाम पौलुस रसूल का खत, बाब 2 कोई भी पढ़ने में नहीं करते, 2 कीजिए। फिलिपियों के नाम पौलुस रसूल का खत 2 बाब और 6 आयत में लिखा हुआ है, उसने अगरचे खुदा की सूरत पर था, अगरचे वो खुदा की सूरत पर था, सूरत पे था, खुदा के बराबर होने को कब्जा में रखने की चीज ना समझा। अब मसीह यीशु अपनी जात के अंदर खुदा के, लेकिन आपकी और मेरी खातिर वो इंसान बना, हमारे दरमियान रहा। लेकिन जब वो दरमियान था, हम जैसा था, जिस तरह के हम इंसान है, लिखे जिस तरह हम गोश और खून में बढ़ते हैं, हिकमत में बढ़ते हैं, वो भी हमारी तरह ही बढ़ा। लेकिन पौलुस रसूल कहते हैं अगरचे वो खुदा की सूरत पर था। यहां सूरत से जो मुराद है वहां ऐसी सूरत जिसे तब्दील ना किया गया हो, जो तब्दील ना हो, मोर्फे। इंसान छोटा सा होता है और वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी शक्ल क्या करता है, बिलाखिर जब तक वो कब्र में नहीं चले जाता, ये जो तवातुर है, ये तगय्युर है, ये चलता रहता है, उसकी शक्ल बदलती जाती है। लेकिन ये जिस सूरत की बात है, ये वो सूरत ही नहीं है जो बदल जाए। ये ताहयात वो सूरत है जो खुदा की सूरत है, और खुदा लिखा है बदलता नहीं है, वो यकसा है। लिखा अगरचे वो खुदा की सूरत पर था, गैर तब्दील शुदा सूरत पे होने के बावजूद वो हमारे दरमियान रहा। और अगरचे वो खुदा के बराबर था तो भी उसने से कब्जे की चीज, हमारे पास चंद चीजें आ जाए, इख्तियारात आ जाए तो ऐसी होती थी कि कर लेंगे कब्जा। वो कुल इख्तियार का मालिक था, फिर भी उसने कब्जे की चीज। आगे क्या लिखा है,
बल्कि अपने आप को खाली कर दिया, अपने आप को खाली यानी आजिज कर दिया। मैं अक्सर एक मिसाल देता हूं, दुनिया का तेज तरीन शख्स हो, तेज तरीन दौड़ने वाला, ओलंपिक चैंपियन नासिर भाई दिनालों की लत बंद दी जाए तो तेज भज सकेगा? नासिर नूं ही हरा देना। वो पूरी जिंदगी ओलंपिक दा चैंपियन रहा, अगर ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦੀ ਲੱਤ ਬੰਨ ਦਿੱਤੀ ना ਇਹਨੇ आप ਭਜਣਾ ना ਉਹਨੂੰ वजह ये कमजोर के साथ बंधा हुआ है। लेकिन जब आप बाइबल मुकद्दस को देखते हैं तो मसीह यीशु रजा कराना तौर पे इंसान बना, इंसानी जात को उसने इख्तियार किया, और जो हमें दिखता है एक शख्स खुद आजिज हो कि अगर नासिर के साथ अपनी टांग बांध ले तो वो अपनी रजा कराना तौर पे, अपनी मर्जी के तौर पे के साथ बंधा है, ये जानते हुए भी कि मैं इसके साथ जब बंध जाऊंगा मैं क्या चलूंगा? स्लो चलूंगा। इसके बावजूद खुदा जानता था कि अगर मैं इंसान बनूं और इंसानियत को इख्तियार करूंगा तो मुझे आजिज होना। तो लिखा उसने अपने आप को क्या किया? खाली किया, आजिज किया। जो लोग उसे तमाचे मारते थे, जो लानतान करते थे, जिन्हें वो कहता था अगर मैं चाहूं तो 12 तुमन फरिश्ते मंगा सकता, वो खुदा हमारे साथ है। उसी का वादा है। मत्ती की मार्फत लिखी गई इंजील 28 बाब की 20 आयत। मत्ती रसूल के इंजील उसका 28 बाब और उसकी 20 आयत में लिखा हुआ है, और उनको ये तालीम दो कि उन सब बातों पर अमल करे जिनका मैंने तुमको हुक्म दिया है, और देखो मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। साथ दुनिया के आखिर तक, तो बात नहीं होना, यानी इस रहती दुनिया में आपको मुश्किलात है, इस रहती दुनिया के अंदर आपके लिए परेशानियां हैं। इसके बाद आप जिस जहान में हैं वहां ना रोना है, ना दांतों का पीसना है, ना कोई बैड न्यूज़ नहीं। आप सोकर उठते हैं और आपको मालूम पड़ता है कि पुरानी जगह की हो गया ब्लास्ट। अभी रिसेंट मेरे 2 जानने वाले उनकी डेथ हुई है, और हमसे वो 1-2 दिन पहले मिले, और उसके बाद हमें खबर आई कि एक जलाल नाम का लड़का है जानने वाला हमारा, सोफर रोड पे उसको हेडशॉट कर दिया। मेरा एक दोस्त है वकील है, उसको हेडशॉट कर दिया। तो आपको पता ही नहीं हालात कैसे जिंदगी में काम करते हैं। अभी पादरी आमिर सादिक के जवान बेटे 24-25 साल के हैं, हमें पता ही नहीं चला कि उसकी क्या होगी, डेथ हो गई। लेकिन जब खुदा आपके साथ है तो वो आपका मुहाफ़िज़ है। चंद दिन पहले मैं अपनी गाड़ी में सदर की तरफ जा रहा था, जो बाइक मैं चलाना सा ना, तो मैनू एहसास नहीं सी होता ते गड्डी वाला गल्लां क्यों सुनाता है, लगता सी गड्डी वाला पागल है। लेकिन हाल ही में मुझे तजर्बा हुआ, तो बाइक वाला पहले सामने आया है, तो मैंने उसे ना बचाने की कोशिश की। वो फिर कहीं से घूम के सामने आया तो मैंने उसको फिर बचाया, लेकिन मेरी पूरी गाड़ी टेढ़ी हो गई। लेकिन मौजूदा तौर पर गाड़ी फुटबारी के ऊपर आ गई और रुक गई उधर ही। और मुझे नहीं पता कि तकरीबन वो 3 फीट की वो थी ऊंचाई पे वो थी फुटबारी थी, उधर मेरी गाड़ी किस तरह जाके रुक गई और वो भी इंसान बच गए। ये होता खुदा आपके साथ है। और मुझे तकरीबन वो गाड़ी कोई 3-4 सेकंड या 5 सेकंड मेरी गाड़ी जो है वो टायर उसके जाम हो गए थे और रगड़ते हुए जा रही थी। और उस दिन मैं इस बात को सोच रहा था कि खुदा किस तरह अपने लोगों की मुहाफ़ज़त करता है। ज़हन च बार बार गुस्से च आया कि यार इनू ही उड़ा देता बंदे को। लेकिन आप अगर किसी की बेहतरी सोचते हैं ना तो खुदा आपको भी
महफूज करता है। गुस्सा एडा है तो दो बारी बचाया। मैं कहा चंगा होता है इनू थोड़ा जिहा गड्डी ढोला होंदा आप ही डिग जाता, लेकिन उसको तीसरी दफा जब मैंने दूसरी तीसरी दफा बचाया है तो मुझसे भी गाड़ी नहीं संभली अपनी, लेकिन खुदा ने उसे संभाला है। तो याद रखिए जब खुदा आपका मुहाफिज है, खुदा आपके साथ है, तो आपका अगर सफर मौत की वादी से भी होगा तो खुदा आपको महफूज रखेगा। तो याद रखिए आप जो करना चाहते हैं करें, बाइबल में लिखा है, क्योंकि वो कहता है कि मैं तेरे खुदा इंडिविजुअली आपके साथ है। खुदा इब्राहिम के साथ था, इसहाक के साथ था, याकूब के साथ था, मूसा के साथ था, वो 3 में चौथा था। दानियल के लिए शेरों की मांग में आ गया। याद रखिए आपके लिए भी उसे हर हद पार करनी है, वो पार की करके आपके साथ होगा। खुदा को दुनिया में ऐसी कोई हद नहीं है जो आप तक पहुंचने से रोक सके। आप मुसीबत में होंगे, हो सकता है कि आपके घर वाले उधर ना पहुंच सकें, दूरी की वजह से, फाइनेंसिस की वजह से, ताकत की वजह से, लेकिन याद रखें जब खुदा आपके साथ है तो उसे कोई नहीं रोक सकता। वो हर एक हद को तोड़ के आपके साथ होगा और आपको मुहाफिज बनेगा। हमें झुकाएं और कलाम खुदा के लिए दुआ करेंगे भाई सुलेमान के साथ मिलकर।